अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल-रहमान। मैं इस टाइम पे मौजूद हूं लाहौर के मियानी साहब कब्रिस्तान में, जिसके बारे में बहुत सी मिथ्स भी मशहूर हैं और हकीकत में कहा जाता है कि ये कई सदियों पुराना कब्रिस्तान है। आज मैं आपको एक ऐसी तारीख़ी कब्र की ज़ियारत करवाने जा रहा हूँ जो कि वाकई में 1055 हिजरी में बनाई गई थी। आज से तकरीबन 400 साल पुरानी कब्र है, तो आपको लेके चलता हूँ उसकी जानिब। अब ये जो अतराफ़ में आप मेरे देख रहे हैं कब्रें हैं, और ये सब तकरीबन कोई 60 साल पुरानी है, कोई 70 साल पुरानी है, कोई 80 साल पुरानी है। और उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं एक बाकायदा एक अहाता तामीर किया गया है, जिसका दरो दीवार देख कर ये मालूम होता है कि ये अहाता कोई नया नहीं बना, ये बहुत साल पुराना है। और नीचे जो ये देखें ये पुराने तर्ज की कब्रें आज भी मौजूद है। उसके बाद इस अहाते में दाखिल होने के बाद एक और अहाता आता है। अगर आपको मेरे कैमरामैन दिखाएं तो इसकी जो दरो दीवार है वो आज से जिस तरह मुग़लिया दौर में बनाई जाती थी दीवारें, वो बिल्कुल इसी तरह बनी हुई हैं। और यहाँ पर एक दरवाज़ा बाकायदा लगाया गया। जब इस दरवाज़े से आप दाखिल होंगे तो आप जो अहाता है आप उसमें दाखिल हो जाएंगे। यहाँ पर भी बहुत साल पुरानी कदीमी कब्रें मौजूद हैं जो अपने प्यारों से बिछड़ के इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए, उनकी कब्रें मौजूद है। उसके बाद जब हम यहाँ से गुज़र के आएंगे तो बिल्कुल इस जानिब ये कब्र मौजूद है। ये कब्र किन की है आपको उनके बारे में बताएंगे। उसके अलावा भी आप देखें कि ये पाकिस्तान बनने से पहले की कब्रें मौजूद है। ये कब्र जो मेरे बिल्कुल साथ मौजूद है ये 1915 में बनाई गई थी। इसी तरह ये कब्र है, लेकिन इसकी जो लिखा गया था वो बिल्कुल मिट चुका है। यानी कि आप वो देखें उस जानिब, अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं तो जो दाएं जानिब है वहाँ पर भी बहुत पुरानी जो मुग़लिया दौर में जिस तरह कब्रें बनाई जाती थी वो मौजूद हैं। और इसके दरो दीवार मैंने आपको बताया कि वो कितने पुराने हैं, वो देखकर मालूम हो रहा है जो पतली ईंट जिसका इस्तेमाल किया जाता था आज से मुग़लिया दौर में कई सौ साल पहले, वो दीवारों से बनाया गया है। ये जो अहाता है ये भी इसी तरह बनाया गया। इसका देख के आपको पता लग रहा होगा कि कितना पुराना है। अब बात करते हैं जो ये कब्र है इसके बारे में। एक हमें यहाँ के गोरगन ने पर्ची भी दी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लिखे खल्द आशियानी ज़ुल्ले सुबहानी नूर आला नूर जनाब हाजी नूर साहब शाहजहान शहनशाह हिंद साहब कुरान सानी जद अमजद मियाँ ग़ुलाम मोहम्मद साहब अल मशहूर मियाँ गामा पराचा लाहौर मोची दरवाज़ा। अब ये वो कब्र है जो 1055 ईस्वी में बनाई गई। इस कब्र का आप अहाता देखें, मतलब कि जिस तरह इसको बनाया गया, इसके दरो दीवार यकीनन कई सौ साल पहले बनाए गए मालूम होते हैं। उसके बाद इसके ऊपर सीमेंट की जो है वो लिपाई कर दी गई, लेकिन अभी भी अगर इसके पीछे आप देखेंगे ना तो वो पतली ईंट ही मौजूद है। और ये जो इसकी तख्ती लगाई गई है उसके ऊपर आयतल कुर्सी तो नज़र आ रही है, लेकिन बाकाया जो तहरीर लिखी गई है वो 400 साल कदीम होने की वजह से मिट चुकी है। मियानी साहब कब्रिस्तान इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने 100 साल पहले मार्ज वजूद में आया होगा कि जो पाकिस्तान बनने से पहले की भी कब्रें मौजूद हैं और 400 साल कदीम भी कब्र मौजूद है। यानी कि ये कब्रिस्तान इतना पुरअसरार इसी वजह से है कि इसका ताल्लुक कई सौ साल पुरानी कब्रों से भी है। जब ये कब्रिस्तान बना होगा तो ये कई सौ साल पहले इसकी बुनियाद रखी गई होगी। रईस मियानी जिनका ताल्लुक मियानी साहब कब्रिस्तान से बताया जाता है और कहा यह जाता है कि रईस मियानी ने इस कब्रिस्तान के लिए अहाता वक्फ किया गया था। वो ताहिर बंदगी साहब जो हैं, जो जिन्नात को कहा जाता है तालीम दिया करते थे, उनके साथ ही उनका अहाता है। तो ये अब चलते हैं दूसरी कब्र की जानिब कि ये देखें ये भी ऐसी ही बनाई गई है। इसका कोई तख्ती वगैरह तो नहीं लगी हुई, लेकिन ये बनाई गई है। अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं नीचे की जानिब तो ये यकीनन कुछ मासूमों की कब्रें हैं जो बच्चे बचपन में ही फौत हो गई है, उनकी कब्रें मालूम होती हैं देख के। लेकिन ये कब्रें भी जिस तरह इनको बनाया गया है वो भी देख के ऐसे ही मालूम होता है कि ये भी आज के दौर की नहीं, कई 100 साल पुरानी है। दूसरी जानिब चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि ये देखें ये कब्रें, इनका भी बिल्कुल जो डिज़ाइन बनाया गया वो ऐसे ही है जब मुग़लिया दौर था। मुग़लिया दौर में जिस तरह बनाई जाती थी कब्रें, बिल्कुल उसी तरह हूबहू वैसी ही कब्रें तैयार की गई हैं। उस टाइम पे पत्थर भी यही इस्तेमाल होता था, सुर्ख रंग का पत्थर ज़्यादातर इस्तेमाल हुआ करता था। और अगर मार्बल देखें तो तब भी सिर्फ 2 इकसाम के मार्बल का इस्तेमाल किया जाता था। एक ये
جو یہاں پر لگایا گیا ہے سفید ماربل، اور دوسرا سرخ ماربل جو عموماً ہمیں قدیمی عمارتوں میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اور یہ جو پرچی ہے، یہ اگر آپ کو میرے کیمرامین دکھائیں تو یہ وہ پرچی ہے جو مجھے یہاں کے جو گورگن کہہ لیں یا یہاں کے جو رکھوالے ہیں ان کا کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے مجھے دی ہے، جس پر یہ چسپاں ہوا ہے، اس قبر کے بارے میں جو معلومات ہے وہ لکھی گئی ہے۔ میرے پاس ایک اور پرچی جو یہاں کے گورگن نے دی ہے، وہ کیمرے کے آگے نہیں آتے، انہوں نے کہا کہ میں نہیں آ سکتا۔ اچھا، یہ کوئی کتاب ہے کہ بادشاہ شاہ جہان کی ضرورت کو پورا کرنے کے متعلق تحریر، اور یہ کتاب پنجاب لائبریری میں موجود ہے۔ میاں گاما پراچا کے رقبہ ملکتی قبرستان پرچاگان میانی صاحب کے متعلق اس کا ہے تحقیقات چشتیاں 177 176 صفحہ نمبر۔ یہ کتاب جو ہے پنجاب لائبریری میں آج بھی موجود ہے، جس کی تحریر میرے پاس آئی ہے، اور یہ اب آپ سمجھے کہ اتنی پرانی ہو چکی ہے کہ جس کو گویا پڑھا نہیں جا سکتا۔ یہ میرے کیمرامین آپ کو دکھا سکتے ہیں۔ تو یہ تحریر جو ہے یہ اسی احاطے کے متعلق ہے، لیکن کچھ جو ہے وہ مٹ چکے ہیں الفاظ۔ یہ لکھا ہوا ہے کہ قبر نواب صاحب پر غلاب ابریشم کرہمی اور بیگم پر سرخ کار چراغدان ترکائے غروب۔ اب وہ جس طرح وہ لوگ کہا جاتا ہے کہ ٹھیٹھ اردو آپ کہہ لیں یا پیور اردو کہہ لیں، وہ پڑھا کرتے تھے، تو وہی لکھی ہے کہ حاجی مالکان حاجی نور صاحب محروم متعلقہ زمین میانی حضرت بزرگان میان گامہ پراچی کی ہیں۔ بعد شاہ جہان بادشاہ لاہور میں بڑے زاہد و ابغادی دولت مند تھے، ایک دفعہ شاہ جہان بادشاہ کو ملے۔ اس طرح یہ تحریر لکھی گئی ہے کہ یہ جو ہے یہ آپ سمجھ لیں کہ جو دولت مند تھے اس دور کے حاجی نور صاحب، یہ ان کا ہاتھ ہے۔ اب جو یہ تحریر ہے اس کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کتنی قدیم جگہ ہے، یہ احاطہ کتنا قدیم ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات میں نے نوٹ کی کہ جب داخل ہوئے تو بڑا ہی کچھ ایسے پراسرار سا لگا یہ احاطہ، کیونکہ اتنا قدیم ہے۔ اور باقی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے، اللہ پاک کمی پیشی معاف فرمائے، کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کسی شہر میں جاتے ہیں اور آپ کو رہائش کے لیے کوئی جگہ نہیں ملتی تو سب سے محفوظ جگہ قبرستان ہے، آپ قبرستان میں رات بسر کر سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے پاس آپ یہ کہہ لیں کہ ایمان کی کمی، ہم لوگ شاید خوف کے مارے نہیں جاتے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ ہر انسان کی آخری آرام گاہ، یا آپ یہ کہہ لیں کہ دنیا کا جتنا بھی سفر طے کرنا ہے اس نے آ کر من و مٹی تلے اسی قبرستان میں دفن ہونا ہے، یعنی کہ اس کی آخری آرام گاہ قبرستان قبر ہی ہے۔ تو اسی طرح یہ دیکھیں کہ کتنے سال ان لوگوں نے یہاں پر اس دنیا میں گزارے ہوں گے، اور جو وقت ہم نے نہیں دیکھا وہ یہاں پر جو ہمارے مسلمان بھائی سو رہے ہیں اپنی ابدی نیند، انہوں نے اس دنیا کو دیکھا ہوگا۔ بادشاہوں کا وہ دور، وہ دور شہنشاہت کا، وہ نور صاحب نے دیکھا ہوگا، لیکن آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ یہ انسان کی ایک حقیقت ہے، آپ اس سے جتنا بھی منہ پھیر لیں یقیناً منہ نہیں پھیر سکتے۔ خیر، بات ہم کر رہے تھے اس احاطے کی، تو جب یہاں سے ہم لوگ داخلی راستے سے واپس گزرے تو یہاں پر ایک اور اس طرح کی قبر آتی ہے جو معصوم کی معلوم ہوتی ہے، اور باقاعدہ ایک یہ قبر ہے جو کہ 1900 میرے خیال سے 43 ہجری کی ہے، یہ پاکستان میں نے چند سال پہلے کی ہے، اور تمام قبریں جو ہیں وہ دیکھ کر یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت قدیمی اور بہت پرانی ہے۔ تو اس طرح میانی صاحب میں بہت سی ایسی پراسرار جگہیں موجود ہیں، اور ایسی بھی قبریں موجود ہیں۔ یہاں پر عموماً یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لوگ جادو ٹونے کے غرض سے بھی آتے ہیں، لیکن اس احاطے میں نہیں، میانی صاحب قبرستان میں، کیونکہ یہ بہت قدیمی قبرستان ہے۔ اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں، آپ سے میں پھر ملاقات کروں گا نئے پروگرام کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ کے بعد۔